अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो आज का टॉपिक बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आज का टॉपिक है कि आपको एक ऐसी दवाई बताने जा रहा हूँ जो सेक्स की बादशाह है। जी हाँ, ये एक जड़ी बूटी है। अगर आप इसको मंगवा लेंगे तो और इसको तरीका इस्तेमाल बताऊंगा, अगर उस तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो आपको सेक्स टाइमिंग भी बढ़ेगी, आपकी मर्दाना ताकत भी बढ़ जाएगी और मर्दाना कमज़ोरी हमेशा के लिए आपकी ख़त्म हो जाएगी। तो नाजरीन, चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। वक्त ज़ाया किए बगैर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो आजकल ये मसला बन चुका है, सेक्स टाइमिंग का मसला बहुत ज़्यादा बन चुका है। जी हाँ नाजरीन, ये जो आजकल टाइमिंग लोगों की जो जो सेक्स टाइमिंग है ये बहुत कम हो गई है। तो इस पर गौर करें कि इसकी वजूहात क्या हैं। हम भागे भागे तो इसकी अद्वियात इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, लेकिन कभी गौर भी किया है कि इसकी आखिर वजूहात क्या हैं। तो नाजरीन, इसकी सबसे बड़ी वजह तो आजकल जहनी टेंशन है। आप अगर टेंशन को रिलीज़ करेंगे तो आपके जिस्म के अंदर ऐसे हार्मोन्स दिमाग से रिलीज़ होते हैं जो आपको कुदरती तौर पर आपका स्टेमिना बढ़ा देते हैं, आपकी मर्दाना ताकत बढ़ाते हैं, आपकी मर्दाना कुव्वत बढ़ाते हैं, आपकी मर्दाना टाइमिंग बढ़ा देते हैं। पहले तो सबसे पहले अपने आप को टेंशन फ्री करें। जी हाँ, टेंशन फ्री कर लिया है। अब दूसरी वजह इसकी मुर्गन ग़िज़ाएँ हैं। जी हाँ, जो मुर्गन ग़िज़ाएँ होती हैं इसके अंदर ऐसे गंदे घी इस्तेमाल होते हैं, ऐसे ऑयल्स इस्तेमाल होते हैं जो कि कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाते हैं। जब कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा तो आपकी जो वेन्स होती हैं, जो आर्टरीज़ होती हैं, खून की नालियाँ, उसके अंदर क्या होता है कि आपका कोलेस्ट्रॉल जमना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से आपके पूरे आज़ा को खून सही तरीके से नहीं पहुँच सकता। तो आपकी मर्दाना ताकत भी कम हो जाती है और मर्दाना टाइमिंग भी कम हो जाती है। नंबर 3 पर, अगर आपका मैदा ठीक नहीं, आपका जिगर ठीक नहीं काम कर रहा, तो उसकी वजह से भी आपको मर्दाना टाइमिंग का भी मसला होगा, मर्दाना ताकत का भी मसला होगा। तो नाजरीन, अब आपको और भी इसकी बहुत ज़्यादा वजूहात हैं, लेकिन मैंने आपको बहुत मेन जो आजकल ज़्यादातर हो रही हैं वो वजूहात बताई हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इन वजूहात को भी ठीक करें और साथ आपको जो जड़ी बूटी बता रहा हूँ ये अल्लाह का बहुत बड़ा अनमोल तोहफ़ा है। इसको ले आएँ और इसका पाउडर बनवा के ले आएँ। फिर आपको तरीका बताता हूँ, उसका नाम बताता हूँ कि वो जड़ी बूटी है कौन सी। तो नाजरीन, आपको बेताबी से इंतज़ार होगा, तो मैं आपको इंतज़ार नहीं करवाना चाहता। इसके लिए आपको अश्वगंध नगोरी, ये जड़ी बूटी का नाम है, इसको अश्वगंधा भी कहते हैं और इसको इंग्लिश के अंदर चेरी भी कहते हैं। जी हाँ, इसको इंग्लिश के अंदर और भी इसके नाम होते हैं, काफ़ी सारे ये नामों से पहचानी जाती है। तो जो हमारे पाकिस्तान में ज़्यादातर अश्वगंधा या अश्वगंध नगोरी इसको कहा जाता है। ये एक बहुत अच्छी मेडिसन है। इसके अंदर इतने अल्लाह ने मिनरल्स और इतने इसके अंदर विटामिन्स और हमारे जिस्म के लिए जो ज़रूरी अज्जा हैं वो इस एक जड़ी बूटी के अंदर अल्लाह ने रख दी हैं। तो आपको इसकी रिसर्च भी करनी चाहिए। अश्वगंध नगोरी के और बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। इसके निज़ाम को ठीक करती है, आपके जिगर को ठीक करती है, आपके जो दिमाग है उसको तंदुरुस्त रखती है, आपकी टेंशन को ख़त्म करती है, आपका बीपी भी कंट्रोल करती है। तो देखें एक जड़ी बूटी के कितने फ़ायदे हैं। यानी जो आपके मसाइल थे, आपकी मर्दाना टाइमिंग, आपकी मर्दाना क़ुव्वत के जो मसाइल थे जो आपको मैंने पहले बयान किए हैं, तो ये इन सब को तंदुरुस्त करती है, इन सब को ठीक करती है। तो अब आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आप अश्वगंध नगोरी ले आए हैं, उसका पाउडर भी बनवा लिया है, तो अब इसको इस्तेमाल करने का तरीका समझे। हम इसको जब गलत इस्तेमाल करते हैं तो उसकी वजह से बजाय फ़ायदा होने के हमें नुकसान होना शुरू हो जाता है। तो नाजरीन, इसके लिए आपने क्या करना है, सबसे पहले तो इसके आपने जड़ लेनी है। जी हाँ, पंसार वाले को कहें कि आपको अश्वगंधा अश्वगंध नगोरी की जड़ दे। इसके ज़्यादातर जड़ के फ़ायदे होते हैं या पत्तों के फ़ायदे होते हैं। तो आपको क़ुव्वत बा में इजाफ़ा करना है, मर्दाना टाइमिंग में इजाफ़ा करना है, तो इसकी जड़ सबसे बेस्ट होती है। आपने वो जड़ कितनी लेनी है, आपने 2 से 4 ग्राम जड़ ले लें और इसको फिर आपने क्या करना है, इसका पाउडर बनवा लें।
سب سے بیسٹ ہوتا ہے اس کا پاؤڈر۔ پھر آپ نے اس کو اگر مقوی باء کے لیے استعمال کرنا ہے، قوت باء میں اضافے کے لیے، طاقت کے لیے، تو یہ دودھ یا گھی کے ساتھ استعمال کرنی ہوگی۔ جو دیسی گھی ہوتا ہے یا گائے کا دودھ ہوتا ہے اس کو گرم کر کے اس کے ساتھ آپ کو یہ مقدار کھانی پڑے گی، یعنی روزانہ کی بنیاد پر 2 سے 4 گرام آپ کو جڑ کے پاؤڈر بنا کر استعمال کرنا ہوگا۔ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے آپ کو رات کو، ہاں یہ بھی سن لیں کہ رات کے وقت سونے سے 2-3 گھنٹے پہلے یہ آپ استعمال کریں گے اور اس کے اتنے حیران کن نتائج آپ کو ملیں گے کہ آپ حیران رہ جائیں گے کہ ایک جڑی بوٹی، کیونکہ بتاتے تو اور بھی بہت زیادہ نسخے ہیں، میں بھی بتاؤں گا انشاءاللہ آپ کو، اور بھی بہت زیادہ اچھے نسخے بتاؤں گا اس مسئلے کے لیے، لیکن مجھے خوشی اس بات پہ ہو رہی ہے کہ ایک جڑی بوٹی سے آپ کے ہزاروں مسائل حل ہو رہے ہیں۔ تو اس سے آپ کو کیا ہوگا؟ اس سے آپ کی جنسی قوت میں اضافہ ہوتا ہے، آپ کی مردانہ ٹائمنگ میں اضافہ ہوتا ہے، اور آپ کا جو عضو تناسل ہے اگر وہ سکڑ گیا ہے تو وہ بھی بالکل ٹھیک ہو جائے گا، اور آپ جو ہی اپنی بیوی کے پاس جاتے ہیں اور دخول کرتے ہیں اور فوراً فارغ ہو جاتے ہیں، وہ مسئلہ ہمیشہ کے لیے اس کے استعمال سے ٹھیک ہو جائے گا۔ اور سب سے بڑی آپ کو یہ بات بتاتا ہوں کہ اگر آپ یہ جڑی بوٹی استعمال کریں گے تو یہ سرت انزال کے خاتمے کے لیے بھی بہت اکثیر ہے۔ جی ہاں، اب آپ کو یہ بتاتا ہوں، اگر آپ کو بہت اچھے نتائج، بہت زیادہ بہتر نتائج چاہیے تو آپ نے اب اس کو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمیں اس سے بھی اچھے سے زیادہ نتائج اس جڑی بوٹی سے ملیں تو آپ کو پھر وہ طریقہ بھی بتا دیتا ہوں، پلیز آپ کاپی نکالیں اور لکھ لیں۔ پھر اگر آپ نے زیادہ بہتر نتائج لینے ہیں تو آپ نے جو جڑ لی تھی 2 سے 4 گرام، اس کا پھر آپ نے صفوف بنایا، پاؤڈر بنایا، اس کو آپ نے ایک لمبی سیاہ مرچ لے لینی ہے اور دیسی گھی تھوڑا سا لے لینا ہے۔ اس کے اندر آپ نے کیا کرنا ہے؟ تھوڑا سا شہد، 1 یا 2 چمچ شہد یا چینی رہنے دیں، چینی اچھی چیز نہیں ہوتی، شہد ملا دیں اور آپ نے اس کو گرم دودھ کے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ اگر یہ جو میں نے آپ کو ابھی صفوف اور اس کا استعمال بتایا ہے کہ مرچ کے ساتھ، گھی کے ساتھ اور شہد کے ساتھ، یہ اگر آپ استعمال کرنا شروع کر دیں گے، یعنی ہر رات کو آپ یہ استعمال کریں گے تو 1 ماہ کے اندر آپ کا ہر مسئلہ ہی انشاءاللہ جڑ سے ختم ہو جائے گا۔ صرف قوت باء نہیں، مردانہ ٹائمنگ نہیں، سرت انزال نہیں، جریان نہیں، اطلام نہیں، آپ کا نظام نہضام بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ آپ کے کوئی دل کے مسائل ہیں، جگر کے مسائل ہیں، جوڑوں کے مسائل ہیں، دردوں کے مسائل ہیں، انشاءاللہ سارے مسائل 1 ماہ کے اندر ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو آپ سے ریکویسٹ تو صرف یہی ہوتی ہے کہ پلیز ویڈیو کو اینڈ تک واچ کیا کریں اور میرے چینل کو سپورٹ کریں، اسے سبسکرائب کریں، بیل کے دیے گئے آئیکن کو دبا دیں اور ساتھ لائک کریں، کومنٹس دیں اور دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک پر شیئر کیا کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو انشاءاللہ آپ کے لیے اچھی ویڈیوز لاتا رہوں گا اور پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ آپ کے لیے والسلام، اللہ حافظ۔